शूजाबाद की रिहायशी रुखसाना बीबी जो कि शोहर से तलाक के बाद अपनी 4 बेटियों को लोगों के घरों में काम काज करके पालती रही और मेहनत मजदूरी से कमाई करके इनमें से 2 की शादी भी कर चुकी है। रुखसाना बीबी अपनी बेटी तहरीम को घर पर अकेला छोड़कर उस वक्त कहां गई थी जब जुनेद उर्फ जूनी ने तहरीम पर हमला किया। बंगाला मोड़ शूजाबाद की 18 साला तहरीम को ज्यादती का निशाना बनाने की कोशिश के दौरान मुजाहिमत पर वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाने वाला दरिंदा सिर्फ शख्स कौन था और पेचकस के वार करके तहरीम के चेहरे को ही निशाना क्यों बनाया गया, ये सब कुछ जानते हैं आज के प्रोग्राम में। मैं हूं अली खान और आप देख रहे हैं मुजरिम कौन। नौवीं जमात की तालबा तहरीम के खून से लथपथ वो कमरा जिसमें तहरीम मौजूद थी। तहरीम की उस वक्त क्या हालत थी जब उसकी चीखों पुकार सुनकर उसकी वालदा और अहले इलाका की खवातीन उसके घर पहुंची। नाज़रीन, इस वक्त मैं उस घर में मौजूद हूं और उस घर के उस कमरे में इस वक्त मौजूद हूं जहां तहरीम को, जिसकी उम्र 18 साल है, उसको ज्यादती का निशाना बनाने की कोशिश की गई। जब उसने अपने बचाव के लिए कोशिश की तो उसे तशद्दुद का निशाना बनाया गया। तशद्दुद करने वाला सफाक शख्स ने उसका ये हाल किया कि इस वक्त ये मुकम्मल कमरे का फर्श आप देख सकते हैं कि पूरा फर्श इस वक्त उसके खून के छींटों से भरा हुआ है। उसके मामू जो मुद्दई थे इस सारे वाक़ये में, वो इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। इन्होंने मौके पर पहुंचे हैं, उस वक्त उसे बचाने की कोशिश की है, उसे छुड़वाया है, ये सारी सूरत हाल देखी है। इनसे पूछते हैं कि ये कब पहुंचे और कैसे पहुंचे। अच्छा, आप थोड़ा सा मुझे बताओ कि आपको कैसे पता चला, आवाज आई थी, आप कहाँ थे उस वक्त? सर, मैं दुकान है मेरी जनरल स्टोर की रोड पर, मैं उस वक्त दुकान बंद करके घर ही आ रहा था। जब घर आया तो लोग यहाँ भागे हुए आ रहे थे। अच्छा, भागो भागो भागो, बच्ची को मार दिया मार दिया। मैंने कहा आके देखा तो बच्ची इधर पड़ी थी। उसने यहाँ से इसको पकड़ा हुआ था, इस शेर को। अच्छा, इसको पकड़ा हुआ था मजबूती से उसने। अच्छा, फिर मैंने अपनी बच्ची को उठाया, बच्ची को अपनी गोद में रखा। बच्ची बोलने के काबिल नहीं थी। जी। और वो कहाँ था उस वक्त? जी, उस वक्त वो कहाँ था? भाग गया था? उस वक्त भाग गया था। जब वो उसको तशद्दुद का निशाना बना रहा था, उसकी अम्मी पीछे से आ गई, उसने दरवाजा खटखटाया और वो यहाँ से भाग गए। उसे पकड़ा नहीं गया उस वक्त? भाग गया वो? हाँ जी, वो भाग गया। किस चीज से तशद्दुद का निशाना बनाया उसने? उसने ये जी एक पेचकस उठाया था जिसके दोनों तरफ सर थे। अच्छा, और उनसे मारता रहा? उससे मारता रहा, ऐसे ऐसे ऐसे। कहाँ मारा उस बच्ची को? उसको जी, बच्ची ने, जब मैं हॉस्पिटल में था, बच्ची ने मुझे बताया जब ये मुझे मारने लगा तो मैंने अपने आप को इस दरी में लपेट लिया। आप खुद को बचाने के लिए उसने इस में अपने आप को लपेट लिया ताकि अपने आप को आप को बचा सकूं। वो इस चारपाई के नीचे घुस गई। अच्छा, सफाक शख्स ने जी उस दर्री से उसको चारपाई से नीचे निकाला और उसका मुंह बंद ही था। मुंह बंद के ऊपर उसने ये छुरे या वो पेचकस जो मारे थे, उसको अंदाजा नहीं लग रहा था कि कहाँ मार रहा है। हाँ, एक इधर उसके मुंह में लगा है, अस्पताल में जाकर रिपोर्ट करवाइए। एक नाक में लगा है, 2 इधर लगे हैं, एक चेहरे पे लगा है। सही। और वो उस दरी में अपने आप को लपेटे हुई थी और वो उसे मारता रहा, मुसलसल मारता रहा। उसने नहीं देखा कि ये पेचकस है कहाँ लग रहा है, उसे ये मालूम नहीं था। सही। नाज़रीन, दरिंदगी की इंतहा देखें कि उस शख्स ने कितने वहशियाना तरीके से उस बच्ची को अपने जुल्म का, अपने तशद्दुद का निशाना बनाया। उसने अपने आप को बचाने के लिए इस दरी में लपेट लिया और उसके बावजूद वो उसके हाथ में, इनके कहने के मुताबिक इन्होंने पेचकस था, पेचकस के ज़र्ब लगाता रहा है जो उसके मुंह पर, चेहरे पर लगे हैं और खून से उसकी ये हालत हुई है कि इस वक्त पूरा कमरा भरा हुआ है। अब 2-3 दिन गुजर गए हैं और इस वक्त भी बच्ची एडमिट है। खून के बह जाने से तहरीम की हालत इंतहाई तशवीशनाक रही और इस हालत में उसे मुल्तान के निश्तर अस्पताल में 2 दिन तक इंतहाई निगहदाश्त में रखा गया। नाज़रीन, शूजाबाद में हम मौजूद हैं और हमारे नुमाइंदे अब्दुल मुसव्विर हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं, 4 दिसंबर का ये वाकया है। अच्छा, आप मौके पर पहुंचे थे और वहां पहुंचकर आपने क्या देखा?
جی بالکل، اس واقعے کے بعد جیسے ہمیں اطلاع ملی تو ہم پہنچے موقع پہ سول اسپتال کی جو عملہ تھا، ڈاکٹر حضرات تھے، انہوں نے بچی کا خون بہت زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے اس کی تشویشناک حالت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو سول اسپتال سے نشتر ریفر کر دیا. اور اس کے ساتھ ہی ریسکیو 1122 کی جو عملہ ہے اس کو بھیج دیا گیا کہ بھئی اس کو بچی کو فوری طور پر نشتر منتقل کر دیا. کافی کریٹیکل پوزیشن تھی بالکل، کیونکہ بچی کے نا ایک بتایا جاتا ہے کہ بیک سائڈ پہ اس کا پیچکس لگا ہوا تھا اور منہ پہ بھی اس کے پیچکس کے نشان تھے، گردن بھی پیچکس کے نشان موجود تھے، اور اس کو فوری طور پر بلڈ کی بھی یعنی کہ بہت زیادہ ضرورت تھی. اور وہ اتنی جلدی کیونکہ شویہ آباد میں بلڈ بینک نہ ہونے کی وجہ سے موجود نہ ہی تھا بلڈ، اور اس کے لیے ان کو فوری طور پہ جو ادھر ایک اویلیبل ہوا تھا ایک بلڈ. تو اس وقت جو تحریم ہے جس کی عمر جو ڈاکومنٹس میں لکھوائی گئی وہ تقریباً 18 سال ہے، لیکن ایکچوئل عمر کیا ہے کچھ اس حوالے سے بتائیں گے آپ؟ جی بالکل، میرا خیال تو نہیں ہے کہ وہ 18 سال کی ہے، کیونکہ 9th کلاس کی بچی 18 سال میں نہیں ہوتی. صحیح. اور ہمیں جو ایک اندازہ ہے اس کے حساب سے اس کی 18 سال تو نہیں، میرا اندازے کے مطابق 15 سال کے قریب ہے. 14-15 سال ہے، لیکن اس کو کوٹ کیا گیا جو ڈاکومنٹیشن میں آیا ہے وہ تقریباً اس کی عمر 18 سال ہے. اچھا، میں یہ پوچھنا چاہوں گا، دیہی علاقے ہونے کی وجہ سے اس طرح کے واقعات پہلے بھی اس علاقے میں رپورٹ ہوتے ہیں یا یہ کوئی مطلب ایک انوکھا واقعہ ہے اس طرح کا؟ جی جنونی ٹائپ کا یہ پہلا واقعہ میں سننے کو ملا ہے. تیزاب گردی کا وقوع ہوتے ہوئے سامنے آتے ہیں، مختلف اور طریقے سے یا مرڈر ہی کر دیا جاتا ہے. لیکن یہ جو جنونی، اس کو ایک قسم کا بہت زیادہ اذیت ناک تکلیف دہ حالت میں پہنچایا گیا. تھا کیا اٹیمپٹ ٹو مرڈر ہے یا اسے ریپ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، کیا تھا سلسلہ؟ بیسیکلی جو بیان سامنے آیا ہے ملزم کا، اس کے مطابق تو یہ نظر آتا ہے کہ اس نے اپنا ایک غصہ نکالا ہے. اس کے مطابق یہ ہے کہ جی اس نے میرے اپنے بہنوئی اور اپنی والدہ سے مجھے بیستہ کروایا، جس کی وجہ سے میں نے اس کو یہ حرکت کی ہے. ایگریشن تھا، غصہ تھا اس کے اوپر. کوئی رشتہ کا تھا تنازع، کیا تھا سلسلہ؟ رشتے کا تنازع تو نہیں نظر آتا، کیونکہ رشتے کے وہ یہ کہتا ہے کہ میں اس سے پیار کرتا ہوں. اچھا. جبکہ وہ پیار کے بچی کے حوالے سے جو بیان آیا سامنے، اس کا اس طرح کا کوئی بیان نہیں ہے، نہ ہی علاقے کے لوگوں کی طرف سے اس طرح کی کبھی بات سنی ہے. وہ بچی ایک انتہائی غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے. اس کے والد صاحب کے ساتھ ان کے والدہ کی ڈیورس ہوئی ہے. اس کے بعد اس کی والدہ گھروں کے اندر لوگوں کے کام کر کے یا کپاس کے گھر میں کمانے والا کوئی بھی مرد موجود نہیں ہے. اس کی ماں لوگوں کے گھر کام کر کے ان بچوں کو پڑھا رہی ہے. ناظرین، بنگالہ موڑ شوجہ آباد کا نواحی علاقہ ہے جہاں 4 نومبر کو یہ انسانیت سوز واقعہ پیش آیا جب تحریم بی بی، جس کی عمر 18 سال ہے، وہ اپنے گھر میں موجود تھی اور وہاں پر جنید نامی شخص ان کے گھر میں داخل ہوا دیوار کود کر. اس وقت میں اسی گھر میں موجود ہوں. یہ دیوار اس نے کودی ہے کیونکہ گیٹ کو اندر سے کنڈی لگی ہوئی تھی. اندر داخل ہوا ہے اور اس وقت تحریم یہاں پر اکیلی تھی اور اس کو زیادتی کا نشانہ بنانے کی کوشش کی. اس کے بعد جب اس نے مزاحمت کی تو اسے تشدد کا نشانہ بنایا اور اتنا سنگین تشدد کیا کہ اس وقت اس بچی کی حالت اتنی بری ہے کہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے اور کافی سنگین حالت میں ہے. اس کے گھر والے اور اہل علاقہ رشتہ دار یہاں پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے. تو آپ کو کیڑے ویلے واقعے کا پتہ لگا ہے؟ اشادی نماز وضو میں کریں ابھی ہم تے اون ویلے میں کوئی علم تھے، لیکن واقعہ کیڑے ویلے دا ہے؟ مغرب دا ہے واقعہ تقریباً یاد کوئی 6 بجے رسے نے. اچھا صحیح. کیا پتہ لگا ہے تو کو؟ سب کو پتہ لگے بھی یہ جونی نا دا شخص لڑکا تے او انہاں دے گھر گھس گئے. کو جانتے ہو تساں؟ او کو جاننے محلے دا ہے. کیا کریندے ہو؟ او آوارہ گردی، چوری چکاری، محلے شرارت بازی، نشہ پتہ ویچنا. اچھا. انہاں دا ایک کام ہے. تے باقی انہاں دے بھرا باقی وڈے انہاں دا بھی اہل خانہ انہاں دا پنان دا کام ہے، گاون نچن خسرے رکھنا ہے، بس یہ کام کرنے. کتنے عرصے تو انہاں دے کام ہیں؟ یہ کافی عرصے تک واردات کافی کر چکے ہیں. اچھا. تے انہاں دے گھر والوں کو جی وسیبداری دیہاتی ماحول ہے آکھنا او کوئی نہ کوئی رکاوٹ وغیرہ کچھ نہیں کریں. تساں گئے ہو پہلے؟ بلکہ جانوراں دی حد تک زیادہ کر چکے ہیں جانوراں نال. اے جونی نا جڑا لڑکا ہے. صحیح. نہیں تساں تواڈی جڑی خواتین ہیں انہاں کو پہلے بھی انہاں نے ایویں ستاون دی کوشش کیتی ہے کام کرن؟ روڈ تے کھڑنا ہی تو گلی وچ تے آوارہ گردی گالی کرنا
ਇਹ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਰੱਖਣਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਡਿਆਂ ਕੋ ਤੁਸੀਂ ਆਖਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੁਹੱਲੇ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਦੇ ਮੁਹੱਲੇ 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਿੰਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਗਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਬਿਲਕੁਲ ਗਏ ਸਾਰੇ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਰੱਦ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਉਹੀ ਤਰੀਕੇ 'ਚ ਰਹਿ ਗਏ ਬਾਜੀ में ना दहेज ਦਿੰਦਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਸਾਰੇ ਵਾਕਿਏ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕੀ ਆਖ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ? असां उसके सारा ये इलाका है मोहल्ला छोड़ वजन पुरसकून थी वजन मोहल्ला कोई था गलत बंदा का कितनी घर हैं उन्हां दे? हां जी कितनी घर हैं उन्हां दे? 3 घर हैं ना 3 घर हैं। कितने लोग हैं तकरीबन हो से उन्हां दे घर नहीं 3 दो इथां दे एक उथां। क्या उन्हां दा साथ जुनेद दा ई सारे वाकिए दे विच कोई बिया भी है साथ देवन वाला या कल्ला जुनेद दा काम है सारा वाकिया? नहीं बे तो लाजमी उसन बंदे दे नाल साथी कल्ला बंदा तो कोई क्या करे सी कि नाल घर वाले दा साथ दिते ना। मोहल्ले की खवातीन जॉनी और उसके घर वालों से किस कदर हरासा हैं। जॉनी उसके साथियों से अहले इलाका की औरतें महफूज नहीं और अहले इलाका की खवातीन जॉनी की सजा के साथ साथ और क्या तकाजा कर रही हैं, जानते हैं इस ब्रेक के बाद। तो उनकी अम्मी जल सालन घन के आई है ना घर डेठ सी भी कोई शोर में तहरीम आई है तोड़े घर? ना ना उनकी अम्मी आई है। अच्छा उनकी अम्मी आई हूं आके अंदर मेरी बेटी कुंडी लई पई ते खुलेंदी नहीं पई, मैं उत्ते दरवाजे दे उत्ते चढ़ के डिठमी ते खून थई पे मेरी बेटी को बचा गई ना। अच्छा असा वाला है ना उनकी अम्मी दरवाजा टप के अंदर आई है, लड़का तो भाज गया दीवार टप के अंदर आई, उन्हें कुंडी खोली असा परेशान थी गए भैया हुन ते उन्हें आके लड़की आदि मेरे पीछा गर्दन दे मारे सी पेचकस। अच्छा ते मैं भी लड़ती रह गई, वो भी लड़ता रह गए, उनके कपड़े फट गए लड़के दे। तो जितने मैं मरंदा रह गया मैं अपना बचाव करेंदी रह गई मैं अखी को बचेंदी रह गई भी मेरे को पता लगे कि कौन है तो कौन नहीं। सही सही जी ते तुसा उन वेले पहुंचे हो जेड़े वेले जी हां सब मौके ते पहुंचे। क्या हालत आई बच्ची दी तहरीम दी? क्या बच्ची दे बचना मुश्किल है। अच्छा जी हां कोई इंसाफ मिलता होवे तो मेहरबानी करो, साडे बेटे हैं तोड़े बेटे हैं भेणी हैं ते मेहरबानी थी सके तो कर घिनो, असा बहु मजबूर है बहु बेवस है। ये पहला वाकया नहीं, ये पहला वाकया नहीं, ऐसा जलील ते तंग की खड़न वक्ती तो लड़की इथु वेंदी है पढ़न की तो उनदी अम्मी नाल वेंदी है। अच्छा अड्डे तू जा कोई मोहल्ले वाले आखड़े मन कड़ा लड़की कल ही गई होवे या कड़ा कल ही आई होवे ओ आखड़े मन भई जना ना सही कहना है। पहले भी तंग करेंदे रात दे विच असा इना दे घर आके शिकायतां कीतन। अच्छा असा घर आके उन्हां को वड्डियां को आखे से जी तुसा क्या दियो इना दे बारे च? जी अम्मा इथां ही किन असा इथां ही बन है असा दे ए ना होवन ए जा वट्टे मरनन जा ए शरारतां करन बदतमीजां करन चोरियां करन ए उ तंग कीती खड़न असा दे याद है भी फकीर हैं पीनण वाले बल ए हुन नशा करन। अगर कानून साकू बेटियां दी भेणी दी हिफाजत करन कोई साडे नाल थींदे ते मेहरबानी इहा करो कि ए महल्ला छोड़ देवन ते साडे नाल साथ रहेवन। कितने घर हैं इना दे? काफी सारे घर 3 घर इत्था हैं 2 घर उत्था हैं काम क्या सारे है? इथे ही काम क्या है करन नट जेड़ा उन्हां दा कारोबार हो सी पिन्नण दा काम है पिन्नण दा चोरियां दा दूजी एक गाल ही करन मंद करन बोलिया मरन सारा के इयो मुतालबा थिया वने के इथो चले वने असा नहीं रहने ने सारा धिया सारा बेटे हैं सारे बहू हैं सारे सारे घर कल्ले होने असा सारे मर्द बाहर चले वने कम्मा दे असा इना कोई था नहीं रहने दे ये सब जलील दे परेशान बट्टे मरे ने। नाज़रीन यहाँ की जो अहले इलाका की खवातीन है उनका यही मुतालबा है कि इन लोगों को बिल्कुल भी इस मोहल्ले में नहीं होना चाहिए क्योंकि इनका जीना इस वक्त दो बार हो चुका है। और भी खवातीन मौजूद हैं। तुसा क्या लगदे हो? खाला लगदे हो? तुसा कित्थां आवे उन वेले जेड़े वेले वाकियात है? मैं अपनी बहन दे घर आमी तो मैं को वन छडना भाई जरा ना इवे जख्मी थई पई है छुआ रखे भाई ये पेचकस मार गए दे वाला संभज्या डिठे सदा सारे मोहल्ले वाले में इकट्ठे आन थई। तहरीम पढ़दी है केड़ी क्लास विच पढ़दी है? 9वीं क्लास। अच्छा तुसे सारे बैठे हो था कहीं बह नाल भी कोई इन तरह दा वाकया था इन्होंने पहले कोई तंग कीता होए या पहले कोई कढ़ाई को था वाकया? अच्छा औरतां आज हन भई रुके सुइना को क्योंकि सब बहुत तंग की थी कने डेधन औरतां ने बार डेधन पिछु लाग पोनन जिथे औरत वने पिछु नाल टोर पोनन इना में केरा खाना खराब थी आकड़ के निकल वने अस नहीं रहंदा इतना अस रहन दे इना को सब को तंग की थी कने अस बहुत परेशान है। कमजोर क्या नहीं लड़के दी मां आई है इथा लड़की दी हालत डिठी सी। तुसा पहले जो इना कोल गए हो तुसा सारे गए हो इना दे घर गए हो इना को दसे कि तुहाडे बाल जेड़े हैं इवें तंग करे ने उनदे उत्ते इना ने कुछ नहीं आखा अपने बालों को? कोई रिएक्शन नहीं किया भी नहीं उन्ना रोके भी नहीं उन्ना को भाई रोक दे में ना को क्यों ज्यादा थींदे रह गए उन्ना दी अम्मी खुद नाल थी वेंदी आदी भाई मेरे बेटे कुछ नहीं कीता तू सही में कूड़ मरे ने खड़े वे
असां जॾहिं वेले उन को आख के आने उन वो नहीं मने बस असां ये को चाहने पूरा महला ये को चाहंदे कि यही तो चले वञन ए जगह छोड़ वञन कोई बिया कोई शरीफ आ बैदा सही है न इन घर वेक वञन ए चले वञन तो असां न कोई तो रहना ही नहीं चाहता। जॉनी और उसके साथी कब से तहरीम के पीछे थे? तहरीम की इज्जत पर हमला और इस कदर जालिमाना तशद्दुद की वजह आखिर क्या बनी? अच्छा ये बताएं आपको कि ये है कौन लोग, कौन है ये सर ये सामने बैठते हैं, ये निराशी नट लोग हैं। अच्छा। ये पूरे मोहल्ले को इन्होंने परेशान किया हुआ है। कभी किसी को लेके आ जाते हैं, कभी किसी को लेके आ जाते हैं, नशा करते हैं, शरेआम अफीम पीते हैं, चरस पीते हैं। और जो हमारे मोहल्ले के औरतें गुजरते हैं उनकी आवाजें कसते हैं। तो ये शख्स कौन है, ये लड़का कौन था? ये लड़का ये भी चरस पीता है जी, ये अच्छा। आगे मोहल्लेदार है ये हमारा। सही। तो इसने पहले भी कोई इस तरह की वारदात की है? तहरीम के साथ पहले भी उसे कुछ छेड़ा है, कहीं आते जाते उसके रास्ते में रुकावट डाली हो, कोई इस तरह का वाकया पहले भी हुआ? जी सर, ये मेरी भांजी 9th क्लास की स्टूडेंट है। अच्छा। जब ये स्कूल जाती है ये आवाजें कसते थे। अच्छा। ये यानी कब से था ये उसके पीछे? ये उसके पीछे तकरीबन 10 दिन हो गया, 10-15 महीना इस तरह हो गया है। 10-15 दिन से मुसलसल ये पीछा कर रहा तंग कर रहा था। उसके साथ और भी लोग थे? उसके साथ पूरा ग्रुप है। अच्छा। 5-6 का ग्रुप। तो जब ये वाकया पेश आया है, जब उसने उसका बेसिकली मकसद क्या था, असल मकसद क्या था? उसका मेन मकसद यही था, जब उन्होंने लड़की को छेड़ा, लड़की ने सीधा आके अपनी माँ को बता दिया, सही, अम्मी जान ये मुझे तंग करते हैं। अम्मी 2-4 मोहल्लेदार औरतों को लेकर आ गई, उसने इन्हें को रोका, आप बच्ची को क्यों तंग करते हो? उनने इसको गालियां दी। अच्छा। लान तान किया इसको कि तू ये काम क्यों कर रहा है, तू ये काम क्यों कर रहा है। फिर जी ये वाकया गुजरा है, इस दिन 4 बजे बच्ची आई है पढ़ के। अच्छा। यहाँ आई है, उसका देखो ये सामने बैग पड़ा है, ये से इसका बैग रखा है। सही। नाज़रीन 9th क्लास की वो स्टूडेंट थी और वो पढ़ कर कहीं से आई थी, उस वक्त ट्यूशन से या कहीं से पढ़ कर वो आई थी और यहाँ उसने बैग रखा, जूते उतारे, ये जूते भी मौजूद हैं उसके, और उसके बाकी कमरे में वो मौजूद थी और उसने मौका देखा। उसे ये कैसे पता चला कि इस वक्त घर में कोई मौजूद नहीं है? जी वो बच्ची के, मेरी एक दूसरी बहन है, उसका घर इस पिछवाड़े ही है साथ ही। अच्छा। तो ये गरीब बच्ची, इसका बाप नहीं है, ये गरीब बच्ची घर में खाना नहीं पकाती, ये मेरे घर से ले आती हैं, खाला के घर से ले आती हैं, मोहल्लेदार ले जाते हैं, ये गरीब है। ये उस दिन गई, उसे खाला के घर से सालन लेने गई, सालन तो ये दोनों गए। माँ ने मेरी भांजी को भेज दे, तू जा, मैं पीछे आ रही हूँ रोटी लेकर। वो आई इधर, वो इधर आटा गूंद रही थी। जब वो आई, उसने आटा गूंदने के लिए यहाँ से आटा निकाला, वो आटा गूंद रही थी। पीछे 2-3 मिनट बाद वो सालन लेकर आ गई उसकी माँ। अच्छा। उसने दरवाजा खटखटाया और जी वो उसे छोड़ता हुआ पीछे से भाग गया। सही। उसके साथ कोई और था उस वक्त? जी बच्ची के बयान के मुताबिक बच्ची कहती है कि जब उसने मुझे मारा, एक दफा मैं बाहर देखा, दरवाजे पर 2-3 आदमी खड़े थे। अच्छा। हाँ जी। यानी कि उसको प्रोटेक्शन के लिए, हाँ जी, उसको बताने के लिए वो भी मौजूद थे। पहचान भी लिया है बच्ची ने उनको। अच्छा। उसके अलावा भी 2 शख्स और थे? हाँ 2। लेकिन पुलिस ने हिरासत में लिया उन्हें? नहीं, वो भाग गए और ये जो जुर्मदार है इसको पकड़ लिया गया। सही सही। बाकी भी और। उसका घर किधर है? साथ ही है? ये सामने घर है, दरवाजे के सामने घर। बिल्कुल सामने वाला? बिल्कुल सामने घर है। सही। तो उनसे किस तरह के मरासिम थे, आना जाना था उनका, ताल्लुकात कैसे थे हमसायों से? बिल्कुल बुरे थे जी। अच्छा। हाँ जी। पहले भी कोई लड़ाई हुई है? लड़ाई नहीं होती सर, ये बिल्कुल नशाई आदमी है। ये पूरी कॉलोनी में कभी वहां बैठे हैं, कभी वहां बैठे हैं, चरस पी रहे हैं, गालियां एक दूसरे को दे रहे हैं, बदतमीजी कर रहे हैं, जो मोहल्लेदार औरत है उसको आवाजें कसते हैं। सारे मोहल्लेदार इनसे तंग है, सारा मोहल्ला इनसे तंग है। इस वाकये के वक्त जॉनी के साथ और कौन कौन था और उस वक्त जॉनी के घर वालों ने ढोल क्यों पीटा जब जॉनी ने तहरीम पर हमला किया? जुनेद दे नाल कोई बिया शख्स भी है? सारे रिश्तेदार 3-4 जने हैं। वो आए हन इन घर दे विच? घर दे विच ओ कह नहीं आए, ए नाल आबादी है ना भाई, बच्ची शोर मचे सी, उन्होंने नाल खड़ के ढोल बजाई रखे। अच्छा। नाट मिरासी लोग ने इन्होंने जोर दा बेतहाशा होनी वार रात दा ढोल बजाई रखे भी, उन्हें चीखा वगैरह कोई ना सुने। सही जी।
اچھا ناظرین، ایک اور بات جو سامنے آ رہی ہے، جس وقت اس بچی کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، ان کا گھر جنید جو ہے اس کا گھر بالکل سامنے ہے، اور اس کے گھر میں شور شرابہ ڈالا گیا اس وجہ سے کہ اہل علاقہ کو اس کی شور کی، اس کے چیخ و پکار کی آوازیں نہ آ سکیں۔ اچھا کی طرح پہلے بھی وہ کریں دے نہیں طرح دا کم شور شرابہ جڑا گھر ہے کی طرح رکھی تاری اکثر ہی میں کیتی رکھ دینا لوگ انہاں کو رکن بھئی یار کوئی بندہ مریض ہوندے، کوئی بال ہوندے، پریشانی تھیندی ہے، لیکن کہیں دی نہیں منیندے۔ نشہ کرنا، گلیاں وچ باہنا، آنیا وینیا کو چھیڑنا، بدتمیزی کرنی، انہاں دا روز دا معمول ہے۔ ایک دفعہ انہاں کو آکھو والے چپ کر وینن دو چار دی، ہن ہر بندہ نہیں کما دا کہنی ہر ویلے آ کے انہاں کو جڑا آکھی رکھے میاں تنگ کرن دے پے انہاں دا کام ہی ہے، انہاں دا مسلسل یہ کام ہے نشہ کرنا۔ امام مسجد ہمارے ساتھ موجود ہے۔ اچھا تساں میں کو دساؤ کہ یہ انہاں دا کیویں ہے رویہ، چال چلن کیویں ہے محلے دے وچ، علاقے دے وچ، کیا آکھو تساں؟ انہاں دا سی چال چلن بالکل ٹھیک کوئی نہیں، سارا ڈی اے تا دھول وجن سارا سڈے گلیاں دے وچ بیٹھا نے، کوئی بندہ انہاں دے شر تو محفوظ کوئی نہیں، محلے والا کوئی بندہ انہاں دے شر تو محفوظ کوئی نہیں۔ ایندا اے مقصد دا نہیں گھر دے وچ ہم مرد جڑا ہے والد لڑکی دا وہ گھر مزدوری کرنا ونجے، آخر بالاں دا پیٹ ہی تے پالنا ہوندا سی، وہ گھر دے وچ ہر ویلے اپنے اولاد دے تے بالکل رکھوالا بن کے باوے، ماں کنے چلی ویندی ماں ہن پیکے دے گھر تک نہ وے سکے، 2 منٹ واسطے اگر بندہ باہر چلا ونجے پیچھے آ کے حملہ کر دینے، سارا ڈی سے شراباں پینے۔ پیشہ کیا ہے انہاں دا؟ پیشہ یہ ہے سی یہ دھول وجاونا، بین وجاونا، اچھا نچنا، شراب پیونا تے اے کام ہے سارا دی۔ صحیح۔ ساری رات انہاں کول کوئی نہ کوئی بندہ آیا کھڑے، موٹر سائیکل تے تھوڑی دیر بعد کوئی کیویں کہہ آیا کھڑے، کیویں کہہ آیا کھڑے، ساری رات بندے آندے ویندے رہے نے انہاں کول۔ صحیح۔ کیا آدھے ہو، کیا مطالبہ کریندے ہو تساں یہ حوالے نال دساؤ سر؟ یہ حوالے نال سے مطالبہ یہ ہے جویں سارے محلیاں دا ہے کہ اتھے رہن دے قابل بالکل کوئی نہیں سی، پورا محلہ خوف زدہ ہے، ہر بندے دی اکھ اشک بہار ہے۔ یہ جڑا وقوع بنے سے تھوڑا جہا نہیں بہت وڈا، یہ انسان والا کام نہیں کیتا، بالکل یہ جانور والا کام کیتے۔ یہ مطالبہ سارا یہ ہے کہ یہ محلے تو بالکل چلے ونجن، محلہ چھوڑ ونجن، ان دا بس حل بھی یہ تھی سکتا، باقی بھی کوئی حل کہ نہیں۔ یہ تھوڑے عرصے تو نہیں صحیح، کافی عرصے تو جنہاں دے آئے پہلے جتھا رہ گئے اتوں بھی سننا چاہیے ہے کہ اتوں یہ شرارت کتنے دونوں اٹھائے، اتھا آ کے نوالو شرارت شروع کر دیتے۔ باقی مطالبہ سارا یہ ہے کہ اتو بالکل چلے ونجے قابل کوئی نہیں، اتھا راون دے قابل کہنے۔ ناظرین اہل علاقہ یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ انہیں یہ ڈر ہے کہ ان کی خواتین کے ساتھ پھر بھی اس طرح کا کوئی واقعہ پیش آ سکتا ہے۔ واقعے کی تفصیلات جاننے کے لیے ٹیم مجرم کون پہنچی تھانہ شجاباد۔ پہلے تو وہاں پر موجود پولیس کانسٹیبل نے پولیس اسٹیشن کا گیٹ ہی بند کر دیا۔ کچھ دیر بحث کے بعد تھانے میں داخلے کی اجازت تو مل ہی گئی۔ ایس ایچ او صاحب تو اپنی نشست پر موجود ہی نہیں تھے، مگر وہاں پر موجود محرر کا انداز آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جونی نے تحریم پر کیا کیا الزامات لگائے اور پولیس نے اپنی تفتیش کا دائرہ کار جونی تک ہی محدود کیوں رکھا ہوا ہے، جانتے ہیں اس بریک۔ تحریم کو ظالمانہ تشدد کا نشانہ بنانے والا جونی پولیس کی حراست میں بھی جھوٹ اور الزام تراشی سے باز نہ آیا۔ اگے میں پیسے بوم کو ملتان بڑے پیسے کما چکا، پھر قسم خدا دی، پھر میں نے اپنے جیجو کو بھی بیچتا کروایا، اپنی وڈیری کو بھی بیچتا کروایا۔ اسے غصے چ مارے؟ ہاں۔ کس چیز نال مارے؟ پینسل سی۔ پینسل سی؟ پیچ کس نہیں تھی؟ جونی کے جو بیانات ہیں وہ سچے نہیں، کیونکہ وہ بیسکلی نٹ قوم سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا کوئی کام نہیں ہے، ان کے لیے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ صحیح۔ تو اس کا مقصد زیادتی کرنا تھا بچی کے ساتھ، پہلا مقصد یہ تھا؟ 100% ہو سکتا ہے یہ بات بھی کہ وہ زیادتی کرنا چاہتا ہو، یا اس کے علاوہ اس کو غصہ بھی وہ جو کہتا ہے۔ اب یہ مزید بیان بچی کے بیانوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ بچی نے جو اپنا بیان اسی ٹائم ریکارڈ کروایا، اس میں وہ یہ نہیں کہتی، کہ وہ یہ کہتی ہے کہ 3 لوگ تھے جن میں سے 2 نے میرا ہاتھ پکڑا ہوئے تھے اور ہاتھ پکڑ لیے تھے، اور ایک نے اس نے مجھے۔ اچھا، یہاں بھی ہمیں کانفلکٹ نظر آتا ہے۔ جو بچی نے بیان دیا ہے اس کے مطابق
3 لوگ تھے، جی جی، لیکن جو ہم FIR میں دیکھتے ہیں اور اس میں صرف یہ جنید عرف جونی ہے جس نے یہ سارا کام کیا. کیا وجہ ہے اس کی، کیا لگتا ہے آپ کو؟ پولیس کے موقع پہ پہنچی ہے اس ٹائم پولیس نے جو بندے دیکھے ہیں ان میں سے صرف اس کو جنید ہی سامنے نظر آیا، جبکہ اس پورے وقوع کے اندر یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ اس کے عزیز بھی اس کے اندر شامل ہیں، کیونکہ وہ ان کے گھر کے بالکل ساتھ والا گھر ان کا ہے، اور وہ بتایا جاتا ہے کہ وہ زور کے انداز سے ڈھول بجا رہے تھے، جبکہ نہ ہی کوئی شادی ہے نہ ہی کوئی اور موقع تہوار ہے، جس کی وجہ سے وہ ان کا ایک اس کے ساتھ انوالومنٹ نظر آتی ہے، اور وہ اس ٹائم موقع سے بھی فرار ہیں سب لوگ. صحیح. اور جنید کو دھر لیا گیا ہے پولیس کی طرف سے، پولیس نے انویسٹیگیشن شروع کر دی ہے. اب انہوں نے جو اس کو پکڑ لیا وہ مزید بندے پکڑنے سے ڈرنے کی خاطر ہماری انرجی نہ لگے، ہمارے پاس زیادہ ٹائم بچے اور ہم اس کو ون سائیڈڈ اس کو نامینیٹ کر کے جان چھوڑائیں. ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں کلینکل سائیکالوجسٹ ڈاکٹر اندیلہ سحر فاطمہ. ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے کہ یہ کیا رویہ ہے. اچھا میڈم، تھوڑا سا بتائیے گا اس حوالے سے ہمیں کہ ہم نے اس ساری چیز کو انویسٹیگیٹ کیا، اس کو دیکھا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس شخص نے، اس لڑکے نے جس کی عمر 17-18 سال ہے، اور اس بچی کی عمر بھی تقریباً اتنی ہے، 18 سال کوٹ کیا ہے انہوں نے، اور 9th کلاس کی وہ اسٹوڈنٹ ہے، اس کو جو ہے پہلے زیادتی کرنے کی کوشش کی گئی. اس کے بعد جو ہے جب اس نے ریئیکشن کیا اس پہ تو اس نے ٹارچر کیا، اور ٹارچر بھی جو ٹارگٹ تھا اس کا وہ اس کا فیس تھا. کیا کہیں گے اس سوال سے؟ دیکھیں، یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے جو کہ ہر دوسرے تیسرے میں ہمیں کسی نہ کسی روپ میں یہ چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں. سب سے امپورٹنٹ بات ہے جو ہمیں سب سے پہلے اس کے اندر دیکھنی پڑے گی، وہ ہے اس کی پرسنالٹی کی ججمنٹ، کہ ایسا کون سے فیکٹرز ہوتے ہیں جو دوسرے بندے کو یہ احساس ہی بھلا دیتے ہیں کہ اگر ہم دوسرے بندے کو تکلیف دے رہے ہیں تو اس سے اس کو تکلیف پہنچ رہی ہے. صحیح. یہ کوئی ڈس آرڈر ہے؟ یس ایگزیکٹلی، یہ پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے، اور ہم اس کو اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈرز کے اندر کاؤنٹ کرتے ہیں، جس کے اندر آپ کانشیس حالت میں آپ کو پتہ ہے آپ دوسرے کو تکلیف دے رہے ہو لیکن آپ اس کو انجوائے کر رہے ہو. اس کی پراپرلی اسیسمنٹ ہونا از ویری امپورٹنٹ. سیکنڈلی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس آج کل جو ہے فرسٹریشن، آپ کو پتہ ہے ہر جگہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. ٹالرنس لیول اسی طرح کی اگر میں بات کروں، اسی طرح کے واقعات کی ہم بات کریں تو نمبر آف انسیڈنٹس ہیں جو کہ اس طرح کے واقعات کی بھرمار ہو چکی ہے سوسائٹی میں، اور ساری یوتھ ہے. کیا کہتی ہیں اس حوالے سے آپ؟ دیکھیں، میں یہی بات کرنے لگی تھی کہ یہ ایک سمپل ایکسیڈنٹ کو، یہ اس کیس کو ہم کنسیڈر نہ کریں، اس کے ساتھ اگر ہم انسیڈنٹ کیسز اور بھی دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ٹالرنس لیول ہمارا 0 ہے، فرسٹریشن لیول جو ہے نا وہ ہمارا 100% انکریز کر چکا. اب فرسٹریشن جو ہے وہ کون سے فیکٹرز کے اوپر رلائی کر رہا ہے، کتنے زیادہ آپ کے جو ہے نا ایسے اسٹریسر ہیں انوائرمنٹ کے اندر جو آپ کو فرسٹریشن کی طرف لے کے جاتے ہیں. اس میں جو سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ ہے آپ کا ہے سائیکو سوشل فیکٹر. اب اس کے اندر ہم نے ڈفرینٹ اسٹریسر کو دیکھنا ہے. فار ایگزامپل سب سے پہلا اسٹریسر آپ پاورٹی دیکھو. صحیح. آپ کی پاورٹی ہے وہ کہاں لیڈ کر رہی ہے؟ ایک چیز ہے آپ کی بیسک نیڈس پوری نہیں ہو رہی، انسان نے کہاں جانا ہے؟ فرسٹریشن کی طرف. پھر آپ کہو گے نا اچھا آپ کو کھانا نہیں مل رہا لیکن آپ صبر کریں، انسان صبر نہیں کرے گا. کیا لگتا ہے یہ کوئی ریونج ہے؟ مطلب کس طرح سے دیکھتی ہیں اگر یہ ریونج ہے تو یہ کیا ایک سوچ ہے جو اتنی اگریسو ہو سکتی ہے کہ کسی کو اتنا شدید ٹارچر کیا جائے کہ وہ مرنے کے قریب پہنچ جائے؟ دیکھیں، اگر ہم اسپیسیفک کیس کی بات کریں نا تو یہاں پہ ہمیں 2 ہی چیزیں نظر آتی. ایک اس کی فرسٹریشن ہے، ٹھیک ہے، جس نے اس کو اس نہج پہ لے آئی کہ اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. حالانکہ اگر آپ دونوں کی ایج دیکھیں تو ایج اس کی کچھ بھی نہیں ہے. ایک چیز ہے کہ آپ سب کے پاس سیل فونز ہیں، اس کے اندر ایکسیسیبلٹی ہر کے پاس ہر چیز کی ہے. ایک تو جب ہم وہ ساری چیزیں ریپیٹڈلی دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہم بھی ایسا کریں، جبکہ آپ کو وہ انوائرمنٹ نہیں ملتا تو آپ اس طرح کے کیسز کرتے ہیں. دوسری بات میں آلریڈی کر چکی کہ ہمیں اس کی پرسنالٹی کی اسیسمنٹ کرنی پڑے گی. ہمیں اس کا فیملی بیک گراؤنڈ بھی دیکھنا پڑے گا کہ آیا اس کی فیملی بیک گراؤنڈ کے اندر پہلے ایسا کچھ ہوا ہے یا نہیں ہوا. اگر ہوا ہے یا اس کے اندر یہ چیز اب آئی ہے تو اس کے پیچھے کون کون سے سینیریوز ہیں، کون کون سے فیکٹرز ہیں. کیونکہ یہ دیکھیں اگر اس کو سزا نہیں ہوتی یا کسی وجہ سے بھی وہ بچہ بچ جاتا ہے تو اس کو دیکھنے والے کتنے سارے لوگ ہوں گے.
वो कहेंगे हम भी ये करें, हम भी बच जाएंगे। उसको इस तरह के काम में मजीद मोटिवेशन मिलेगी कि यार इसको मैं और कर दूसरों सकता को हूं। मोटिवेशन मिलेगी, जिसको हमको रोकना है, बहुत जरूरी है। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमें उस लड़के को स्पेसिफिकली एनालिसिस करना पड़ेगा, क्या वो लड़का इतना फारिग था, उसके पास इतना टाइम है, जो उसको लगता है कि उसका टाइम कहीं यूटिलाइज नहीं हो रहा तो वो इस तरह की चीजों में अपने टाइम को यूटिलाइज करे। और क्या उसके जो फ्रेंड्स की कंपनी है, क्या वो उसको जो है वो उसके अंदर शय दे रही है? क्योंकि देखें कोई भी बंदा अकेला इस तरह का कोई काम कर भी नहीं सकता। सही, मतलब उसके जब साथ तक कोई ना उसको कोई सपोर्ट हासिल सपोर्टिव कोई कैरेक्टर साथ हो। Exactly. अच्छा, मैं आपसे ये भी एंड में पूछना चाहूँगा इस हवाले से। हम देखते हैं हमारे साउथ पंजाब भरा हुआ है, भरमार है एसिड बर्निंग के हवाले से, और इस तरह के वाक़यात हमें नज़र आते हैं जो अक्सर रिवेंज की वजह से किए जाते हैं, या इस तरह की सिचुएशंस हमारे सामने आती हैं। ये भी उस तरह की चीज़ लगती है आपको? देखें, इसका स्पेसिफिक केस तो मैं नहीं कह सकती क्योंकि इनकी अभी उम्र नहीं है, लेकिन जो हम एसिड विक्टिमाइज देखते हैं दूसरे केसेस को, उसके अंदर वो रिवेंज होता है। लेकिन अब देखो, फिर अगेन बात है फ्रस्ट्रेशन। हमें पता है कि जी जब तक लड़के ने पढ़ना नहीं है, उसने जॉब नहीं करनी, फिर अपनी बहनों की शादी नहीं करनी, तो उसकी शादी नहीं होनी। सही। अब शादी इतनी एक बहुत बड़ा फैक्टर, शादी एक बहुत बड़ा फैक्टर है, जो कि एक बहुत, जो इस्लाम कहता है उसके मुताबिक उस एज में हो जानी बहुत जरूरी है। अगर नहीं होती तो बहुत सारी चीजों को वो आगे लेके जा रही होती जो कि सोसाइटी के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रही होती। नाज़रीन, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन तौसीफ हैदर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इस केस के हवाले से जानेंगे कि कहां तक पहुंची है तफ्तीश इस केस के हवाले से। 4 नवंबर का ये वाक़या है। सर, थोड़ा सा बताइएगा कि पुलिस कहां तक पहुंची है, मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है, तफ्तीश की जा रही है, क्या है सिलसिला? ये अपनी नौयत के लिहाज से जो है वो इन्वेस्टिगेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एक सिंपल केस था। इसमें एक ही मुलजिम था और जो थी मजरूबा है और जो विक्टिम है वो उसने उसको आइडेंटिफाई भी कर चुकी है इजीली, और हमें बताया तो वो अरेस्ट हो चुका है। ना सिर्फ अरेस्ट हो चुका है बल्कि उसका एविडेंस रिकॉर्ड हो चुका है, उसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड हो चुकी है। उसको रिमांड के ऊपर हमने 3 दिन के लिए हमारे रिमांड के ऊपर है वो लड़का। तो इस वाले से ये इन्वेस्टिगेशन जो है वो काफ़ी हद तक इसकी प्रोसीड हो चुकी है। जो कि बयान दिया है लड़की ने, उसने ये कहा है कि उसके साथ कुछ और लोग भी थे, 2 से 3, उसको उनको बाद में शामिल किया जाएगा, शामिल तफ्तीश किया जाएगा। हम अभी किसी चीज़ को भी रूल आउट नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो मेन है जिसके ऊपर घर वालों का भी कहना है कि ये यही लड़का था जिसने सब कुछ किया है, तो वो तो हमारी कस्टडी में है, तो भी हमारे पास है। हमने उसको अरेस्ट कर लिया है, उसको रिमांड पे ले लिया, तो उसकी स्टेटमेंट ली है, तो अब कोई और लोग सामने आएंगे तो फिर उनको भी पकड़ेंगे। सर, इसमें क्या लगता है आपको, ये अटेम्प्ट टू मर्डर है या उसके फेस को डैमेज करने की कोशिश की गई है? ये चूंकि अभी तक वो लड़की मजरूबा है, हमने जो है उसको मतलब उससे इतनी ज़्यादा हम खरीद नहीं सकते क्योंकि वो ज़ख्मी है। असल बात तो वो बताएगी जो विक्टिम है, लेकिन चूंकि अभी वो उसकी हालत जो थी वो थोड़ी इस तरह की थी कि हम उसको इन्वेस्टिगेट नहीं कर सके, उसका बयान उस तरह नहीं ले सके, उसके साथ जरा नहीं कर सके, तो ये बड़ा मुश्किल है कि किसी भी पॉसिबिलिटी को रूल आउट करना। लेकिन डेफिनेटली जिस तरह हिट किया है, ऐसा लगता है कि ये एंगर में, रेज में या रिवेंज में उसने उसको जो है वो ज़ख्मी किया। सो अब इसको जो है वो हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। अभी मतलब कामयाबी ये है कि इसके अंदर जो मेन मुल्ज़िम है वो हमारी कस्टडी में है। तो जब ये आ जाता है तो फिर हम कहते हैं कि इसके अंदर अब सिर्फ जो है वो 2 चीज़ें रह गई हैं। एक तो हकायक को वेरीफाई करना कि जो क्लेम्स हैं राइवल पार्टीज के वो क्या हैं और वो किस हद तक किसके दुरुस्त हैं, और हकायक को वेरीफाई करके उसके अकॉर्डिंगली एविडेंस कलेक्ट करना। हमें मालूम हो जाता है कि एविडेंस क्या क्या है, कौन कौन गवाह हैं, किस चीज़ से कत्ल करने की या ज़ख्मी करने की कोशिश की गई है, उसको बरामद करना। एविडेंस को हम इकट्ठा कर लेते हैं सारा का सारा, और फिर उसका डेफिनेटली हॉस्पिटल में उसका मेडिकल रिपोर्ट भी आ जाएगी वो फिर। लेकिन जब तक जो है वो लड़की को हम इन्वेस्टिगेट नहीं कर लेते, जो विक्टिम है, उस वक्त तक ये कहना कि यही 100% बात है। तो सर, इसका उस लड़की का बयान बाद में इंक्लूड किया जाएगा पूरी तफ्तीश में? नहीं, वो साथ ही इंक्लूड किया जाएगा, लेकिन चूंकि जरा करनी होती है ना आपने, तो अब अगर एक विक्टिम इस कंडीशन में है तो जिस तरह की चीज़ें आपको इंफॉर्मेशन चाहिए वो तो ज़रूरी है कि थोड़ा हम डीपली उसके साथ जरा करें, तो उसके लिए हमें थोड़ा टाइम और लगेगा। अभी इट्स इन द मिडल ऑफ इवेंट्स।
صحیح. اچھا سر، اس مائنڈ سیٹ کے حوالے سے میں پوچھوں گا کہ جو مائنڈ سیٹ ہے یہ کیا ہے؟ اب جو ہمیں وہاں پر پتہ چلا، جو ہم نے اپنی انویسٹیگیشن کی، ان سے معلومات لی، تو اس کے مطابق اس بچی کو 9th کلاس کی اسٹوڈنٹ ہے، اور 9th کلاس کی اسٹوڈنٹ کتنی ہو سکتی ہے اوبیسلی آپ کو، اس کو پیچکس کے بعد، پیچکس تھا اس کے ہاتھ میں اور وہ اس کے اوپر اسٹرائک کیے گئے، اس سے تشدد کیا گیا، اور جو خاص طور پر ٹارگٹ کیا گیا وہ صرف اس کا فیس تھا. دیکھیں، فیس وائٹل آرگن ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اگر کوئی بندہ کسی کو کلنگ شاٹ مارتا ہے تو وہ بھی کوشش کرتا ہے یہاں مارے، فیس کے اوپر یا ماتھے پہ برین انجری دے یا ہارٹ کے اوپر انجری دے. نارملی میک شیور کرنا کہ بہترین انجری لگی ہے وہ آپ کے فیس کے اوپر شاٹ کیا جاتا ہے. ہماری اپنی ایکسپیرینس یہ کہتا ہے کہ جو بلٹ شاٹس فیس کے اوپر آتے ہیں وہ زیادہ وائٹل، وہ زیادہ فیٹل ثابت ہوتے ہیں، زیادہ خطرناک ثابت ہوتے ہیں. سو ایک تو یہ کہنا ہے کہ وہ اس کے مطلب اس کا ارادہ فیس بگاڑنے کا تھا، مارنے کا نہیں تھا، یہ مشکل ہے. یہ مشکل ہے. اینگر تھا، ریونج تھا، ریج تھا، یہ بات تو درست ہے. اب اندرون خانہ کیا بات ہے جس کے اوپر کوئی اینگری تھا، یہ لڑکا اینگری تھا اور اس نے یہ وار کیا، یہ بات ابھی چونکہ ہماری کسٹڈی میں ہے، ہم کر رہے ہیں تو یہ بات کھل جائے گی. ہم اس کو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ کیس ریکارڈ کا حصہ بھی بنا دیں گے، لیکن اٹ ٹیکس ٹائم کہ اصل حقائق سامنے آ جائیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ایک لڑکی بہت مضروب ہے تو آلریڈی شی از ان ٹراما، تو ہم اس کو اور کراس کوشچننگ کریں گے تو وہ چیزیں تھوڑی، تو وہ ابھی تھوڑا سا ہمیں ٹائم دیں تاکہ ہم اس کو، یعنی یہ جو اندر کی بات ہے، نکال سکیں. ہمارے ساتھ موجود تھے توصیف حیدر صاحب، ان سے بات ہوئی اس حوالے سے. کہنا ہے کہ اس وقت جس نے یہ کرائم کمٹ کیا وہ زیر حراست ہے اور اس سے تفتیش کی جا رہی ہے، اور جلد از جلد اس کیس کو حل کر لیا جائے گا اور جو ملزم ہے اس کو کیفر کردار تک پہنچا دیا جائے گا. ایسے ظالمانہ اور انسانیت سوز رویوں کے خاتمے کے لیے پولیس اور اداروں کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اگر گھروں کے اندر بھی خواتین کی عزتیں محفوظ نہیں تو اس کی تمام تر ذمہ داری حکومت وقت پر آتی ہے. علی خان اور ٹیم مجرم کون کو دیجیے گا اجازت، اور دیکھنا نہ بھولیے گا ہمارا اگلا پروگرام.